बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, शहबाज गिल के मामले पर हर गुजरते पल के साथ, हर गुजरते लम्हे के साथ नई अपडेट्स, नई डेवलपमेंट सामने आती जा रही हैं। शहबाज गिल को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनको बरहना करके बुरे तरीके से मारा गया। ये दावा तहरीक इंसाफ गुज़िश्ता कई दिनों से कर रही है, लेकिन ये दावा उनका 100% आज दुरुस्त साबित हो चुका है, चूंकि शहबाज गिल को बरहना करते हुए तशद्दुद की तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी हैं। आज के मेरे इस वीलॉग के बाद कोई शक शुबा, कोई अबहाम नहीं रह जाना चाहिए कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर जेल में बदतरीन तशद्दुद किया गया है, उनको बरहना करके मारा गया है, मार मार कर बुरी हालत उनकी की गई है। इस वीलॉग के बाद कोई शक शुबा नहीं रह जाएगा। जो अपडेट मैं आप तक पहुंचाने जा रहा हूं, 2 दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया था गालिबन गाड़ी के अंदर बैठकर। उस वीलॉग में मैंने आपको एक खबर बताई थी कि इमरान खान को शहबाज गिल की बरहना करके तशद्दुद करते हुए तस्वीर दिखाई गई हैं। बरहना करके बाकायदा तौर पर तमाम तर तस्वीर तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप को भिजवाई गई थी, और इसी वजह से बार बार कमरा अदालत के अंदर तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल चौधरी, जो एडवोकेट हैं, तहरीक इंसाफ के वकील हैं, वो बार बार ये बात कर रहे थे कि शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद किया गया। तहरीक इंसाफ की पूरी लीडरशिप ये बार बार बात कर रही थी। दिलचस्प बात यह है कि हुकूमत मान गई है, खुद हुकूमत कह रही है कि शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद हुआ है। हम सब जानते हैं कि ये पीडीएम की हुकूमत ने तशद्दुद नहीं करवाया, हम सब जानते हैं कि तशद्दुद की इंस्ट्रक्शंस कहां से आ रही हैं, लेकिन ये मलबा पीडीएम की हुकूमत पर गिर रहा है, और खुद पीडीएम की हुकूमत अब ये मान चुकी है कि शहबाज गिल की बरहना करते हुए तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी हैं, उन पर तशद्दुद की तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी है। मैंने कई दिन पहले आपको बताया था कि इमरान खान को वो तस्वीर दिखाई गई हैं, और आज मेरी उस खबर को 100% दुरुस्त साबित कर दिया है। तहरीक इंसाफ के इस दावे को 100% दुरुस्त साबित कर दिया है खुद हुकूमती जमात ने। मामला बिगड़ गया है, मामला खराब हो चुका है। शहबाज गिल की बरहना करते हुए तशद्दुद की तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी हैं, और मार्क माई वर्ड्स, ये तस्वीर पीडीएम की सारी जमातों की, ये जो 11-12 जमातें हैं, इनका पीछा करेंगी, इनको छोड़ेंगी नहीं। चूंकि एक सियासी कारकुन को जिस तरह पीडीएम की हुकूमत में, बेशक इन्होंने इंस्ट्रक्शंस ना दी हो, बेशक अब हुकूमत के अंदर से ये दावा किया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा के ऊपर तशद्दुद किया गया, जो कि गलत है, लेकिन इनकी जान ऐसे नहीं छूटेगी। मुस्तफा नवाज खोकर साहब, यानी तहरीक इंसाफ के दावे को दुरुस्त करार दिया पीपल्स पार्टी के रहनुमा मुस्तफा नवाज खोकर ने क्या कहा, आप ट्वीट देखें, आपको सारी बात समझ आ जाएगी। फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो तस्वीर इस वक्त कहां पर मौजूद हैं, किन किन लोगों को बरहना करके तशद्दुद करते हुए तस्वीर दिखाई गई हैं, और इसका दरअसल मकसद क्या है। मुस्तफा नवाज खोकर का पहले आप ट्वीट देखें। मुस्तफा नवाज खोकर लिखते हैं, हैव सीन वेरी डिस्टर्बिंग पिक्चर्स ऑफ फिजिकल टॉर्चर ऑन शहबाज गिल, नो मैटर हाउ मच यू डिसएग्री विद हिम विद और डिसलाइक हिम, a man's dignity should not have been violated like this. Either the government of Mia Shehbaz is complicit or spineless to prevent such atrocity. Shame on us. दूसरा ट्वीट भी देखें, include the so-called Pakistan Democratic Movement in it too, serving democracy by torturing political opponents. What a farce. आप हैरान ना हो, ये मुस्तफा नवाज खोकर, जिनकी जमात इस वक्त पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा है, इनकी जमात के सरबराह वजीर खारजा हैं बिलावल भुट्टो साहब, ये लिख रहे हैं हैव सीन वेरी डिस्टर्बिंग पिक्चर्स ऑफ फिजिकल टॉर्चर, यानी ये लिख रहे हैं कि मैंने तस्वीरें देखी हैं। यानी हुकूमत का हिस्सा होने वाली जमात कह रही है कि हमने शहबाज गिल की तशद्दुद करते हुए तस्वीर देखी हैं। अब कोई शक, कोई शुबा नहीं रह जाना चाहिए। जो इस्लामाबाद पुलिस गुज़िश्ता 2 दिनों से इश्तिहारात जारी कर रही है कि अगर किसी ने तस्वीरें देखी हैं तो हमें ला के दिखाए, अगर किसी ने शहबाज गिल पर तशद्दुद की वीडियो देखी है तो हमें ला के दिखाए। तो आप अब हुकूमत की अपनी जमात के रहनुमा मुस्तफा नवाज खोकर साहब से पूछ लें कि उन्होंने तस्वीर देखी है। तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी हैं, सोशल मीडिया पर भी गर्दिश कर रही हैं, मुझे भी कुछ तस्वीर मौसूल हुई हैं,
لیکن میں وہ تصاویر دکھا نہیں سکتا، میں وہ تصاویر کسی صورت نہیں دکھا سکتا۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ مجھے اس تصاویر کی اوتھینٹسٹی یا کریڈیبلٹی پر شک ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تصاویر شہباز گل کی نہ ہوں جو مجھے موصول ہوئی ہوں، لیکن ایک بات کنفرم ہے کہ شہباز گل صاحب کی تصاویر میڈیا کو نہیں دی جا رہی، لیکن تحریک انصاف کی قیادت، پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت، یعنی جو حکومتی جماعتیں ہیں ان کو دکھائی گئی ہیں۔ اب آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ کیوں دکھائی گئی ہیں تحریک انصاف کے رہنما کی تشدد کرتے ہوئے یہ تصاویر؟ میں پہلے دن سے اپنے ویلاگز کے اندر کہہ رہا ہوں کہ بعض لوگوں نے یہ پلان کیا ہے کہ تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل کو ایگزامپل بنایا جائے گا، ان کو ٹیسٹ کیس کے طور پر لیا جائے گا۔ جو گفتگو شہباز گل نے کی، اب ان کو نشان عبرت بنایا جائے گا تاکہ آئندہ کوئی بھی کسی کے خلاف بھی کوئی بات نہ کر سکے۔ اس وجہ سے شہباز گل کو نشان عبرت بنانے کا پلان ہوا تھا۔ اسی وجہ سے اب وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان کو تصاویر دکھائی جا رہی ہیں۔ یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا ہے، کوئی میں اپنی طرف سے دعویٰ نہیں کر رہا کہ میں نے تصویریں دیکھی ہیں۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو مجھے تصویریں موصول ہوئی ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ فیک ہو، جو سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں تصاویریں ہو سکتا ہے وہ فیک ہوں، لیکن مصطفیٰ نواز کھوکھر پیپلز پارٹی کا رہنما یہ کہہ رہا ہے، عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر جنسی تشدد کیا گیا، جنسی زیادتی ان کے ساتھ کی گئی ہے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین یہ بات کر رہے ہیں، پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ یہ بات کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے پاس ظاہر ہے ہمارے سے زیادہ باخبر عمران خان ہے، سارے سیاستدان ہمارے سے زیادہ باخبر ہوتے ہیں۔ اب مصطفیٰ نواز کھوکھر یعنی پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے اور عمران خان یہ بات کر رہے ہیں، تو کچھ نہ کچھ تو دال میں کالا ہے۔ کہیں نہ کہیں تو یہ تصاویر منظر عام پر آ چکی ہیں، کہیں نہ کہیں تو شہباز گل پر تشدد کی ویڈیو بنائی گئی ہے اور ان پر تشدد کی تصاویر کھینچ کر ان کو برہنہ کرتے ہوئے مارنے کی، بری حالت کرنے کی تصاویر عمران خان اور کچھ اور سیاستدانوں کو دکھائی گئی ہیں۔ اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں یہ میں پتہ لگے گا، لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم کی یہ جو حکومت ہے، اس کے لیے یہ کوئی اچھا شگن نہیں ہے، اس کے لیے یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے۔ خاص طور پر جو صحیح معنوں میں گراس روٹ لیول کے سیاستدان ہیں، جاوید ہاشمی صاحب ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، شاہد خاقان عباسی ہیں، پیپلز پارٹی میں بے شمار لوگ ہیں، اعتزاز احسن ہیں، خورشید شاہ ہیں، یعنی بے شمار لوگ ہیں۔ ان لوگوں کو کم از کم ایک سیاسی ورکر کے اوپر تشدد پر ضرور آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ اگر آج یہ پریزیڈنٹ سیٹ ہو گیا تو آپ کی بھی باری آئے گی، اور سب جانتے ہیں کہ جب کسی کی باری آتی ہے تو حالات ایسے ہی ہوتے ہیں جن حالات کا سامنا آج شہباز گل کو کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں یہ اچھی روایات نہیں جنم لے رہی، پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا پڑے گا۔ میرے پاس اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ آئے گی ضرور آپ کے شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔